प्यारे नाजरीन, आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे भयानक और इबरतनाक सजाओं की। वो सजाएं जो इंसान को लर्जा देती हैं। सजाए मौत वो इंतहा है जिसमें इंसान की वापसी मुमकिन नहीं रहती, लेकिन तरीके ऐसे हैं जो मौत से भी ज्यादा अजियतनाक साबित होते हैं। नंबर 1, बरकी कुर्सी। अमेरिका की बाज रियासतों में आज भी उसका इस्तेमाल होता है। कैदी को मजबूती लकड़ी की कुर्सी पर बिठाया जाता है, हाथ पांव और सीना धाती प्लेटों से बांध दिया जाता है। सर पर गीला स्पंज रखा जाता है ताकि करंट पूरे जिस्म में यकसा फैले। फिर बिजली दी जाती है, हजारों वोल्ट का झटका जिस्म को झंझोड़ देता है। गोश्त जलने की बू फिजा में फैल जाती है, मंजर सदमा खेज हो जाता है। इस तरीके की तारीख में पहला बड़ा रिकॉर्ड शुदा वाकया 1980 की दिहाई में आया। गवाहान ने इसे तह वबाल करने वाला तजर्बा करार दिया। बरकी कुर्सी का मकसद फौरी मौत होता है, मगर इस अमल में कई दफा नाकामी और अजियत के मंजर सामने आए। नंबर 2, जहरीला इंजेक्शन। ये भी अमेरिका और कुछ देगर मुल्कों में राइज है। इसमें कई केमिकल्स मिलाए जाते हैं। बाज औकात बेहोशी के लिए दी जाने वाली दवा लाख गुना ज्यादा मिकदार में दी जाती है, जिसमें पेंथोथाल और पोटाशियम क्लोराइड शामिल किया जाते हैं। दिल की धड़कन रुक जाती है। बज़ाहिर ये खामोश मौत लगती है, मगर अंदरूनी जलन, घुटन और बेबसी होती है। कैदी हर लम्हा मौत को महसूस करता है। तकनीकी खराबियों की वजह से कई मर्तबा ये अमल तवील, नाकाम या इंतहाई तकलीफदा साबित हुआ। नंबर 3, गैस चैम्बर। तारीख में इसका खौफनाक आगाज दूसरी जंग अजीम से मुंसलिक है। कैदी को बंद शीशे के चैम्बर में बिठाया जाता है और केमिकल का नरोजन के जरिए मोहलिक गैस निकाली जाती है। गैस सांस की नाली को जला देती है और मौत कई मिनट में आती है। ये तरीका इंतहाई अजियतनाक समझा जाता है। आज कुछ ममालिक में ये तरीका कानूनी फुरहसत में मौजूद है, मगर आलमी सतह पर इसकी शदीद तनकीद होती है। इन तीनों तरीकों में आम अंसर ये है कि मौत के साथ साथ शदीद जिस्मानी और नफ्सियाती अजियत शामिल होती है। ये वो मंजर है जो देखने वाले को सहम कर रख देते हैं और इंसानियत पर सवाल खड़ा कर देते हैं। आगे आएंगे वो तरीके जो तारीख और रिवायात में मुख्तलिफ कौमों ने अपना रखे हैं और पाकिस्तान को यहाँ मजबूत, बहादुर और इंसानी रवैये की मिसाल बनाकर दिखाया जाएगा। नंबर 4, फांसी। पाकिस्तान समेत कई मुस्लिम ममालिक में राइज सबसे आम तरीका। जब तमाम कानूनी अपीलें खत्म हो जाती हैं तो कैदी को तख्तादार पर लटकाया जाता है। सजा से 48 घंटे पहले अहले खाना से आखिरी मुलाकात, फिर तिब्बी मुआयना और इबादत के बाद इंतजामात किए जाते हैं। मजहब के मुताबिक कैदी को इबादत की अशिया फराहम की जाती है ताकि वो आखिरी लम्हे में अल्लाह से रजू कर सके। फांसी के वक्त चेहरे पर कपड़ा डाल दिया जाता है, रस्सी को नरम करने के लिए तेल लगाया जाता है और जल्लाद एक ताकतवर हरकत में रस्सी को खींच देता है। एक झटके में बाद जिस्म नीचे जाता है और दम निकलने तक लटका रहता है। डॉक्टर नब्ज चेक करके मौत की तस्दीक करता है। पाकिस्तान में ये तरीका कानूनी और रस्मी तौर पर नाफिज किया जाता है और जेल निजाम कोशिश करता है कि आखिरी लम्हात में इंसानियत बरकरार रहे। नंबर 5, फायरिंग स्क्वाड। दुनिया के मुतअद्दिद ममालिक में ये आम तरीका है। कहीं कतार फायरिंग होती है, कहीं एक शख्स ये जिम्मेदारी संभालता है। मंजर तेज, बराए रास्त और इंतहाई खौफनाक होता है। चीन, इंडोनेशिया, थाईलैंड और बाज देगर ममालिकों में आज भी ये तरीका राइज है। ताइवान में कभी कैदी को माइम करने वाली दवा दी जाती थी, फिर दिल पर फायर किया जाता था। मुख्तलिफ रवायतें, मुख्तलिफ जगहें। फायरिंग स्क्वाड में मुजरिम को अक्सर आंखों पर पट्टी बांधकर खड़ा किया जाता है और एक इशारे पर गोली चलाई जाती है। इस तरीके के नफ्सियाती सख्ती भी कम नहीं, मुजरिम और देखने वाले दोनों पर असर अंदाज होता है। नंबर 6 है सर कलम करना। सऊदी अरब में आज भी राइज एक कदीम और बराह रास्त तरीका। माहिर जलाद एक तेज धार तलवार से गर्दन अलग कर देता है, मकसद फौरी मौत। इस तरीके की तारीख सदियों पुरानी है और मुख्तलिफ तहजीबों में इसकी मिसालें मिलती हैं, मगर आलमी इंसानी हकूक के मयार के मुताबिक ये तरीका शदीद बहस के मौजू पर है। इस हिस्सा में वाज़ेह है कि कई तरीके रिवायती, मजहबी या फौजी तकाजों के तहत राइज हैं। नंबर 7, संगसारी। बदकारी या मखसूस जराइम के लिए तारीख में इस्तेमाल होने वाला सख्त तरीन अमल। मुजरिम को आम तौर पर धड़ तक जमीन में दबा दिया जाता या खुला छोड़ दिया जाता, फिर अवाम पत्थर
زہر برساتی۔ یہ عمل قدیم زمانے میں عوامی سزائیں اور عبرت کا مظہر سمجھی جاتی ہے۔ بعد میں بین الاقوامی طور پر اس پر پابندی آئی تھی۔ کچھ اسلامی ممالک کی تاریخ میں ایسے واقعات درج ہیں، مگر آج کل یہ دنیا میں عملی سطح پر بہت محدود ہے۔ نمبر 8، کھال اتارنا۔ تاریخ کی سب سے اذیت ناک سزاؤں میں شمار کیا جاتا ہے۔ جلاد تیز دھار اور اوزار سے قیدی کی کھال اتارتا ہے اور قیدی ناقابل بیان درد میں مبتلا ہوتا ہے۔ یہ سزا عام طور پر بادشاہتوں یا سخت حکمرانوں کے دور میں طاقت کا اظہار تھی اور عوام میں خوف پھیلانے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ خوش قسمتی سے جدید دور میں یہ طریقے تقریباً ختم ہو چکے ہیں اور انسانی حقوق نے ان پر قدغن لگائی ہے۔ نمبر 9، اعضاء کاٹنا۔ نہ صرف موت بلکہ سوزش اور آہستہ آہستہ ختم کرنے کا ایک طریقہ۔ ہاتھ یا دیگر حصے کاٹ دیے جاتے ہیں۔ خون بہنے یا انفیکشن سے اکثر موت واقع ہوتی ہے۔ مقصد عبرت بنانا ہوتا تھا۔ یہ سزا تاریخی دور میں دشمنوں کو ڈرانے اور عوام کو متنبہ کرنے کے لیے بھی کی جاتی تھی۔ کئی تہذیبوں میں اس کے مختلف انداز دیکھنے کو ملتے ہیں اور یہ آج بین الاقوامی ضوابط کے خلاف ہے۔ نمبر 10، ہاتھی کے پیروں تلے رون دینا۔ قدیم بادشاہتوں کے وحشیانہ سزائیں: مجرم کو زمین پر لٹکا دیا جاتا یا باندھ دیا جاتا، پھر تربیت یافتہ ہاتھی اوپر سے قدم رکھ دیتے، ہڈیوں کو چکنا چور ہونا اور چند لمحوں میں موت واقع ہونا۔ منظر نہایت سنگ دلانا ہوتا تھا۔ بعض ادوار میں ظالم حکمران شیر یا دیگر درندوں کو بھی استعمال کرتے تاکہ تماشائی خوف محسوس کریں۔ ایسے مناظر انسانی ضمیر کو جھنجھوڑ دیتے، مگر تاریخی شہروں میں یہ رواج رہا۔ خوش آئند بات یہ ہے کہ جدید دنیا میں ایسے مظالم پر پابندی عائد ہو چکی ہے۔ عالمی انسانی حقوق اور بین الاقوامی ضوابط نے بڑے پیمانے پر ان طریقوں کو غیر انسانی قرار دیا، مگر تاریخ کے صفحات میں یہ واقعی عبرت ناک، خوفناک اور دل دہلا دینے والا مناظر تھے۔ آج ہم نے 10 ایسی سزاؤں کا ذکر کیا جو یا تو آج بھی کہیں رائج ہے یا ماضی میں خوف و عبرت میں پیدا کی گئی ہیں۔ یہ سزائیں صرف موت نہیں بلکہ انسانی تکلیف، نفسیاتی اذیت اور معاشرتی پیغام بھی تھی۔ جہاں دنیا میں کچھ جگہیں سخت قدامت پسندانہ رویوں کی وجہ سے بعض طریقے برقرار رکھتی ہیں، وہاں پاکستان کو ایسے موضوعات میں ہمدردانہ اور اسولی موقف اپنانا چاہیے۔ پاکستان کی عدالتی روایت میں سزا کے عمل میں انسانی وقار اور مذہبی اس حساسیت کا خیال رکھا جاتا ہے۔ یہ ایک مثبت پہلو ہے۔ یاد رکھیں کہ سزا کا اصل مقصد عبرت، اصلاح اور انصاف ہے۔ آیا وہ شریعت کے دائرے میں رہ کر عمل ہونا چاہیے۔ عالمی سطح پر سزاؤں کے طریقے وقت کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں۔ بہت سی طاقتور ریاستیں بھی ان طریقوں پر نظر ثانی کرتی ہیں۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں ان طریقوں کی منسوخی اور متبادل سزاؤں کی وکالت کرتی ہے۔ اخلاقی بحث یہ ہے کہ کیا کوئی سزا واقعی اتنی سخت ہونی چاہیے کہ انسانیت کا حصہ ختم ہو جائے۔ ہم ناظرین سے بس یہ عرض کرتے ہیں کہ انصاف اور رحمت کا توازن قائم رکھنا ہی بہتر راہ ہے۔ پاکستان کو اپنے قانون و نظام میں شفافیت، انسانی وقار اور اصلاح پر زور دینا چاہیے۔ ناظرین، یہ موضوع سنگین اور جذباتی ہے، اس پر رائے دینا ضروری ہے، مگر تحمل اور دلیل کے ساتھ کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو تک پہنچیں۔ نیچے کامنٹس میں لکھیں کہ آپ کے خیال میں سزا کا کون سا طریقہ انسانی اور کون سا غیر انسانی ہے۔ آپ کو تاریخی حقیقت اور عبرت کے مناظر دھیان سے دکھاتا ہے روما ٹی وی۔ ہمارا مقصد شعور بیدار کرنا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم کسی اور حقیقی موضوع پر آپ کو چونکا دیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔